बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पीपल्स पार्टी ये जो आई जमात इस्लामी ने कहा हम नहीं मानते। क्या नहीं मानते? इंतखाबी इस्लाहात नहीं मानते। लेकिन जब इनके साथ मुलाकातें हुई, इनको समझाया गया, जैसे दूसरे इत्तेहादी भी यही कह रहे थे कि हमसे मुशावरत पहले नहीं की गई, हम इंतखाबी इस्लाहात में साथ नहीं देंगे। लेकिन फिर जब वोटिंग हुई तो सारे इकट्ठे थे, पीपल्स पार्टी भी, मौलाना फजल रहमान भी। तो आखिरकार इनको क्या सुंघाया गया, क्या दिखाया गया, क्या लगाया गया कि इंतखाबी इस्लाहात पर इन्होंने अमन्ना और सदकना कह दिया। और इंतखाबी इस्लाहात क्या हुई हैं, मैं आपके सामने चंद सत्रों की खबर रख देता हूँ। हुकूमत इत्तेहादियों को मनाने में कामयाब, निगरान हुकूमत को बाइख्तियार बनाने पर इत्तेफाक। इंतखाबी इस्लाहात बिल में तब्दीली नहीं की जा रही। वज़ीर कानून निगरान नए आलमी माहिदों के मजाज नहीं होंगे, पहले से तयशुदा माहिदों और मनसूबों को आगे बढ़ाएंगे। इलेक्शन एक्ट में इख्तियारात पर पीपल्स पार्टी, तहरीक इंसाफ और जमात इस्लामी के सेनेटर्स का एतराज़। निगरान हुकूमत को मुंतखब वज़ीर आज़म के बराबर इख्तियारात मुस्तरद। स्पीकर ने शेकवार मंजूरी ली। इख्तियारात देने का मकसद निगरानों को तवील मुद्दत तक चलाना नहीं। अय्याज सादक। एतराज़ात दूर करने पर वज़ीर कानून का शुक्रिया। रज़ा रब्बानी। इजलास पीर 7 अगस्त तक मुलतवी। इन इस्लाहात में सबसे अहम शेक है निगरान हुकूमत को बाइख्तियार बनाना। इस तरह से आप यूँ समझ लें कि ये जो शेक है, जिसको आप कह सकते हैं खंजर दस्त दुश्मन के हाथ में खंजर दे दिया। जैसा कि ज़ियाउल हक के दौर में 1986 में गैर जमाती इंतखाबात के नतीजे में आने वाली हुकूमत, जुनैदो साहब जिसके वज़ीर आज़म थे, उन्होंने भी अपनी गर्दन पर चलाने के लिए अपने हाथों से खंजर जनरल ज़ियाउल हक को थमा दिया था। और जनरल ज़ियाउल हक ने फिर वो खंजर चला भी दिया था। 58(2)B वो तरमीम की गई थी जो सदर को इख्तियारात देती है कि वो असम्बली तोड़ सकता है, हुकूमत तोड़ सकता है। और फिर जनरल ज़ियाउल हक की तरफ से ऐसा कर दिया गया। जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने भी ये तरमीम बहाल करवा ली थी काफली की हुकूमत से। लेकिन काफली की हुकूमत ने जिस तरह से एक्ट किया, जिस तरह से उसने कारकर्दगी दिखाई, जिस तरह से थ्रू आउट वो भीगी बिल्ली बनी रही, जनरल परवेज़ मुशर्रफ को वो कानून इस्तेमाल करने की ज़रूरत ही ना पड़ी। लेकिन जब देखा कि थोड़े से पर पुर्जे निकाल रहे हैं जमाली साहब, तो उनकी जगह पर वो शौकत अजीज़ को ले आए। बात कर रहे हैं हम इस शेक की जिसमें निगरान हुकूमत को बाइख्तियार बनाया गया है। ये शेक इन लोगों के गले पड़ेगी जो आज ये तरमीम कर रहे हैं। लेकिन इनसे एक भूल हो गई, बहुत बड़ी भूल हो गई। जब इनके पास सारे इख्तियारात हैं, निगरानों का मामला चल रहा है, तो फिर इनकी तरफ से एक कानून ये भी मंजूर कर लिया जाता। कौन इनको पूछने वाला है? सुप्रीम कोर्ट ने इनसे पूछना है। सुप्रीम कोर्ट डरी बैठी है, सहमी बैठी है, खौफज़दा है। इनसे भूल ये हुई है कि बड़ी आसानी के साथ ये इसी सेटअप को चला सकते थे। निगरान हुकूमत की ज़रूरत को ख़त्म किया जा सकता था। जो हुकूमत चल रही हो वही इलेक्शन करवा दे। ये कोई नई बात नहीं थी। पहले पाकिस्तान में ऐसा ही होता रहा है कि जो हुकूमत थी वो इंतखाबात करवाती रही है। इसी तरीके से ये अमेंडमेंट करके वही कानून फिर ले आते हैं कि जो हुकूमत होगी वही कंटिन्यू करेगी, वही इंतखाबात करवाएगी। तो मैं समझता हूँ इनसे ये एक भूल हो गई है। इसका अब इसलिए मदावा नहीं है कि इजलास अब 7 अगस्त तक मुलतवी कर दिया गया है। हो सकता है क्योंकि इनको ये भी समझा दे कि ये काम भी कर लें और फिर वो ये काम भी कर लें। लेकिन होगा ये कि आज इनकी हुकूमत है, आज इनको फ़ायदा हो रहा है, कल उन लोगों की हुकूमत हो सकती है जिनसे ये आज खौफज़दा हैं, डरे हुए हैं, सहमे हुए हैं। और फिर वही लोग आ जाएंगे जिनके बारे में ये कहते हैं कि इन्होंने प्लानिंग की थी कि अगले 10 साल तक फ़लाँ से मिलकर फ़लाँ ने हुकूमत करनी है। उधर इमरान खान के नाई की तरह इमरान खान का मोची भी मुसीबत में आ गया है। इमरान खान ने सोशल मीडिया पर तकरीर करते हुए कहा था कि किस तरीके से उनका नाई आता था। जब हमने उसे रब्ता किया कि चंद दिन हो गए आप नहीं आए, तो उसकी तरफ से हाथ जोड़कर कहा गया कि नहीं, मैं बड़ी मुसीबत में हूँ। मुझसे पूछा गया कि 3 घंटे वहाँ बैठकर आप क्या करते रहे। अब इमरान खान की तरफ से एक ट्वीट में कहा गया है कि उनके दोस्त ने उनके घर जूते भेजे। वो उनको जानते हैं, उनका ड्राइवर जूते दे गया था। और उसके बाद उस शख्स पर भी अरसा हयात तंग कर दिया गया है। उससे कहलवाया जा रहा है कि तुम ये गवाही दो कि उन डब्बों में जिनमें जूते थे उनमें मनशियात थी। तो गोया इमरान खान के मोची पर भी कड़ा वक्त आ गया है। नाई के बाद इमरान खान का मोची। और हो सकता है कि इमरान खान को
ایسے ہی مزید مشکلات کا سامنا بھی کرنا پڑے. ان کے لانڈری کا کام کرنے والے یعنی دھوبی پر بھی ایسا وقت آ سکتا ہے, ان کے خانسامہ کو بھی وہاں سے نکالا جا سکتا ہے. ہو سکتا ہے عمران خان کو کل خود ہی روٹیاں پکانی پڑیں اور عمران خان کل خود ہی بندوق لے کر اپنے گھر کی حفاظت کرتے ہوئے نظر آئیں. تو عمران خان کے خلاف ایک سے بڑھ کر ایک پروجیکٹ لانچ کیا جاتا ہے, جیسے سائفر والا معاملہ, اعظم خان کا بیان, ایک ایسا ہی پروجیکٹ. اور فرح گوگی کی صورت میں نام تو ان کا فرد ہے, لیکن مسلم لیگ نون کی قیادت اپنی انا کی تسکین کے لیے ان کو گوگی کا نام دے چکے ہیں. ان کو فرح گوگی مشہور کر دیا گیا ہے. ان کو بھی عمران خان کے خلاف کھڑا کرنے کی کوشش کی گئی. مرتضی علی شاہ لندن میں جی او کے جنگ کے نمائندے ہیں, ان کی طرف سے ایک سٹوری چلائی گئی کہ ان کو بھی وعدہ معاف گواہ بننے پر آمادہ کر لیا گیا ہے. انہوں نے بشرا بی بی اور عمران خان کے خلاف ثبوت دینے کی اور بیان دینے کی حامی بھر لی ہے, وہ تیار ہو گئی ہیں. جنگ کے نمائندے کی طرف سے تو فرح گوگی کو عمران خان کے خلاف گواہ بن کر کھڑا کر دیا گیا. یقین کے ساتھ کہا گیا کہ عمران خان کے خلاف یہ گواہ بننے کے لیے تیار ہو چکی ہیں, دستاویزات ان کی طرف سے دی جا رہی ہیں. اگلی خبر یہ ہے کہ فرد کی طرف سے اس کی تردید کر دی گئی ہے. انہوں نے اپنے کسی جانے والے میڈیا اینکر کو بتایا ہے کہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, میرے اوپر بہت زیادہ دباؤ ہے, میرے بچے پاکستان میں ہیں, میں پاکستان سے باہر ہوں, مجھے بھی دبئی سے نکلنے پر مجبور کر دیا گیا. آج کل وہ کسی یورپی ملک میں ہیں, باہر ان کی طرف سے یہ کہا گیا ہے کہ میں عمران خان کے خلاف, وہ کہتے ہیں کہ میں نے تو کوئی جرم ہی نہیں کیا, میں کس چیز کی وعدہ معاف گواہ بنوں گی. ادھر آئی بی یو اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور کا سکینڈل, اس کی دن بدن نئی جہتیں سامنے آ رہی ہیں. اب کہا جا رہا ہے کہ اس معاملے میں طارق بشیر چیمہ جو قافلی کے وزیر ہیں وہ بھی ملوث ہیں, ان کا بیٹا بھی ان کاموں میں ملوث ہے. اس میں کتنی صداقت ہے؟ ہو سکتا ہے کہ یہ لوگ ملوث ہوں اور وہاں یونیورسٹی میں کچھ لوگ ایسا کچھ کرتے ہوں, جیسا کہ خبریں سامنے آ چکی ہیں. اعجاز شاہ سے کیا برآمد ہوا؟ پولیس یہ کہتی ہے کہ ہمارا تو آپریشن منشیات کے خلاف تھا, درمیان میں پھر لڑکی کہاں سے آ گئی, لڑکیوں کی ہراسمنٹ کہاں سے آ گئی, 5500 ان سے اور 7200 الگ سے قابل اعتراض ویڈیو وہ کہاں سے آ گئی. تو گویا آہستہ آہستہ پرت کھلتے جا رہے ہیں کہ اس کے پیچھے باقاعدہ ایک سازش تھی. سازش کیا تھی؟ یونیورسٹی انتظامیہ کو بدنام کرنے کی. لیکن اس میں ہم ایک بار پھر کہیں گے, اعجاز شاہ, ابو بکر اور اس کے ساتھ ساتھ الطاف نامی لوگ یہ اس کاروبار میں, اس معاملے میں ملوث ہو سکتے ہیں. ان کے ساتھ بھی کئی لوگ ہوں گے, لیکن جس طرح یہ کہا جا رہا ہے کہ پوری یونیورسٹی بازار حسن بن گئی تھی, کسی نے تو اس کو ہیرا منڈی کہہ دیا اور کسی نے تو حد کراس کرتے ہوئے اس یونیورسٹی کو چکلے کا نام دے دیا. انتہائی زیادہ شرمناک الفاظ ہیں, اور جن لوگوں کی طرف سے یہ الفاظ استعمال کیے گئے ان کے کردار کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ اس میں شک والی بات نہیں ہے کہ بہت سے لوگ ایسے معاملات میں ملوث ہوں گے, لڑکیاں بھی ایسے معاملات میں ملوث ہو سکتی ہیں, ان کو استعمال کیا گیا ہوگا. لیکن ساری کی ساری لڑکیوں پر اگر کہا جائے کہ ساری کی ساری ایسی تھیں تو اس سے بڑا بہتان نہیں ہو سکتا. اس معاملے میں چھوٹی سطح پر انکوائری کی نہیں بلکہ ہائر لیول پر انکوائری کی, دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کرنے کی ضرورت ہے. کیونکہ جو طالبات یہاں سے فارغ تحصیل ہو چکی ہیں, جو آج کل بھی وہاں پہ اسٹڈی کر رہی ہیں, ان کا مستقبل ان تحقیقات کے ساتھ جڑا ہوا ہے. کیونکہ اگر تحقیقات نہیں ہوتی, اگر یہ نہیں کہا جاتا اس میں سارے کے سارے لوگ ملوث نہیں ہیں, تب تک لوگوں کی نظر میں ہر ملازم پی این سے لے کے وی سی تک اور ہر لڑکی جونیئر موسٹ طالبہ سے لے کے ان کے ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ تک سب کے کردار پر انگلیاں اٹھتی رہیں گی. ان کو خود بھی چاہیے کہ اس معاملے کی انکوائری کے لیے, اس معاملے کے حقائق کو سامنے لانے کے لیے اپنی پوری کوشش کریں. ادھر خواجہ آصف کی طرف سے ایک بار جیسے ہی پی ٹی آئی کی خواتین کے اوپر کیچڑ اچھالا گیا, زبان درازی کی گئی, جس طرح سے انتہائی قابل اعتراض اور نازیبا الفاظ استعمال کیے گئے, خواجہ آصف کی زبان درازی پر ہر کوئی لان تان کر رہا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ کچھ لوگوں کی طرف سے خواجہ آصف کی بیٹی کی کردار کشی شروع کر دی گئی ہے, ان کے ڈانس کی باتیں ہو رہی ہیں. یہ بھی اتنا ہی قابل مذمت ہے اور اتنا ہی گھٹیا اقدام ہے جیسا خواجہ آصف کی زبان درازی ہے. اور یہ معاملہ مزید بھی آگے بڑھا ہے. ڈاکٹر زرکا جو مشترکہ اجلاس میں موجود تھیں, ان کی طرف سے خواجہ آصف کو جواب دینے کی کوشش کی گئی تو انہوں نے گو کے ایسے الفاظ استعمال نہیں کیے جن کو غیر پارلیمانی کہا جا سکتا ہو, یا ایسے نازیبا الفاظ ہوں جیسے خواجہ آصف کی طرف سے استعمال کیے گئے. لیکن انہوں نے صرف آئینہ دکھایا تھا. آئینہ دکھانے پر ہی
हुकूमत जुज़ हो गई हुकूमत की तरफ से, उनके ख़िलाफ़ भी इंतकामी कार्रवाइयाँ शुरू होने लगीं। उनके लाहौर में उनके बकौल 2 क्लिनिक सील कर दिए गए। उन्होंने इजलास के दौरान ही जब थोड़ा सा वक्फा हुआ तो उन्होंने राना सनाउल्लाह से शिकायत की कि मेरे 2 क्लिनिक बंद कर दिए गए हैं। तो राना सनाउल्लाह की तरफ से बड़े तकब्बर के साथ, बड़ी रौनक के साथ कहा गया कि हमने तो पहले कहा था, या तुम नहीं या फिर हम नहीं। राना सनाउल्लाह को ऐसा कहने का हक है, बल्कि कोई भी बंदा ऐसा कह सकता है, लेकिन उसके लिए फिर आप लेवल प्लेइंग फील्ड की बात करते हैं तो फिर लेवल प्लेइंग फील्ड पर आएँ। इमरान खान आज इक़्तिदार में नहीं है, इमरान खान को आपने मुल्ज़म बना के रख दिया है। आप इक़्तिदार में हैं तो फिर आप हुकूमती बैसाखियाँ ऐसे मामलात के लिए क्यों इस्तेमाल करते हैं? फिर आएँ, मैदान में आएँ, बाहर आएँ, तो लग पता जाएगा जब 10-12 अगस्त के बाद आप भी ऐसे ही होंगे जैसे इमरान खान हैं। गो कि आपको कुछ ना कुछ पुश्त बनाई होगी, लेकिन उस वक्त फिर देखेंगे कि उस वक्त किसी हद तक लेवल प्लेइंग फील्ड होगा। तो उस वक्त देखा जाएगा कि राना सनाउल्लाह, शहबाज शरीफ, ख्वाजा आसफ, हसन इकबाल, इस तरह के लोग फिर किस तरीके से सामना करते हैं आम लोगों का और मुकाबला करते हैं इमरान खान का, पीटीआई का। इक़्तिदार में होते हुए आप बहुत कुछ कर सकते हैं। राना सनाउल्लाह इस तरह से बोले हैं जैसे जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने कहा था, मैं नहीं, मेरी कुर्सी मजबूत है। और जनरल ज़िया की तरफ से कहा गया था कि डॉक्टर इसरार अहमद अथॉरिटी नहीं है, अथॉरिटी तो मैं हूँ। इसी तरह से और भी बड़े बड़े बोल बोले गए थे। राना सनाउल्लाह भी ऐसे ही बोल रहे हैं। इसके साथ इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।